सभी बहनें भी भाइयों से पूछती रहती थी, सगे भाई अपनी बहनों को कत्ल करते थे, लेकिन हजूर की सगी बहन तो नहीं थी, लेकिन वो बहन थी जिसने मेरे नबी को लोरियां दी थी, हजूर को उठाया था, हजूर को खिलाया था। सैयदा शीमा जंग हुई, जंग के अंदर कुफार की 40,000 बकरी, कितनी? ये थोड़ी सी फिक्र नहीं है। 40,000 बंदा करिए मुल्क बंद हो जाए, 40,000 बंदा बीच चौक इस्लामाबाद बह जाए मुल्क बंद हो जाए, 40,000 बहुत बड़ा फिगर है। और बकरी अल्लाह 40,000 बकरी मेरे नबी सल्लल्लाहु के सहाबा ने कुफार से माले गनीमत में छीन ली। कुफार ने सोचा कि हमने हजूर पे तो बड़ी ज़्यादतियां की हैं, हजूर के साथ तो शहीद किया है, हजूर से जंगें की हैं, हजूर पे लड़ाई की है, आका अलैहिस्सलाम की गुस्ताखी और बेअदबियां की हैं, हम किस मुंह से हजूर को मांगे, हजूर से मांगेंगे। आओ नबी भी बहन दे कुएं में चले गए, सारे कुफार करते हुए अबू जहल, ये सारी कंपनी प्राइवेट लिमिटेड, क्योंकि हम सरकारी हैं, हजूर के गुलाम, जिनका नाम नबी पाक के रजिस्टर में लिखा हुआ है वो प्राइवेट नहीं है, वो बड़ा खास है, खास और खास है। और सुन्नी की ये शान है, सुन्नी का नाम हजरत अली की लिस्ट में भी है, हजरत उस्मान की लिस्ट में भी है, हजरत उमर की लिस्ट में भी है, हजरत अबू बकर की लिस्ट में भी है, हजूर की लिस्ट में भी है। कई कई नाम जाते हैं, या अली अकड़ गुलाम का नाम है, हजूर मौलाना फरमाते ने इनको चेक कराओ जनाब अबू बकर के लिस्ट में है, हजूर कोई नहीं, फरमा पर सुनो जहाँ वो चलेगा जो अबू बकर का भी गुलाम होगा। हजूर ने फरमाया, हजूर ने फरमाया मेरे हौज के 4 कोने हैं, चारों पे ये 4 खड़े होंगे, अली उसको देंगे तो अबू बकर उमर का गुलाम होगा, और अबू बकर और उमर उसे देंगे तो अली का गुलाम होगा। अल्लाह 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 अकबर अल्लाह अकबर। तो आका करीम की हमशीरा की बारगाह में चले गए, कहने लगे सान पता है उन्हें पेट चढ़ना परसी जाइए केड़े मुंह नाल, पर तुम ते मोहम्मद में डोरियां दिखनियां ने। और सैयदा जब हजूर को खिलाती थी ना बच्चों के साथ निकलना बाहर, तो हजूर को डोरी देनी, तो जो शेर पढ़ती थी उसका तर्जमा ये था अरबी में कि मैं वेंदी पईया अनकरीब तू तखते होएगा, दुनिया तेरे दर्द के मुताज होगी और लोग तेरे दर्द तो मुरादा मंगेंगे। मेरे अमीरा तू एडा सोहना है कि बादशाही को अलावा कोई और होता तेरे ते सजदा ही नहीं। ये उनके इरशाद थे नबियों में। जब देखा हजूर सामने तख्त पे तशरीफ फरमा है, गुलाम सहाबा जाने मारने वाले तलवारें लेके हजूर की बारगाह में खड़े हैं। जब आगे आई तो सहाबा ने रोका, कहने लगी हम बरा हटो, जिन्हों मैं खड़ाया मेरा वीर है, तेरा बाड़ा आका है। हजूर ने देखा, हजूर खड़े हो गए। मैं पूछता हूँ जिसके कदमों को चूमने के लिए जिब्रील झुक जाए, आप बात का लुत्फ लीजिएगा, बात के मिजाज को समझिएगा। किबला तो समझ रहे हैं, किबला तो माशाल्लाह प्यारे इश्क पे उतरने वाली हस्ती हैं कि जिसके कदमों को चूमने के लिए जिब्रील झुक जाए, वो नबी उन्हीं कदमों पे अपनी बहन के लिए खड़ा हो रहा है। तुम समझे नहीं बहन का रिश्ता भाई से क्या होता है। तो मामा रोटियां भी ने बहना तो बेचारियां बाहर इसमें अल्लाह इस कौम को रहता फरमाए। अल्लाह अकबर। हजूर खड़े हो गए, हजूर चल पड़े, आगे से इस्तिकबाल किया और सभी बहन की तरह थी रजाई बहन। अल्लाह अकबर। हजूर ने फरमाया तुम क्यों आई हो? तुम बताती हम खुद आते हैं। तो दुनिया देख देख रसूलुल्लाह की हमशीरा जो बहन है, हमशीरा है, जिन्होंने एक ही माँ का दूध दिया हजरत हलीमा का, उसका मकाम क्या है? अर्ज की मैं आई हूँ एक सिफारिश लेके। मैं कौन सी सिफारिश है? अर्ज की ये मसला है, बादशाह की बारगाह में मसले पेश किए जाते हैं। हजूर ये मसला है। हजूर ने फरमाया सिर्फ इतना मसला है। हजूर ने फरमाया कितना कंट्रोल है हुकूमत के अंदर? मौला अली चीफ जस्टिस ने फरमाया कितना कंट्रोल है हुकूमत में? हजूर इतना कुछ माल है। फरमाया अभी और इसी वक्त सारा उनके सुपुर्द करो, मेरी बहन खाली ना जाए।
साहबा ने कहा हुजूर जो फिर हमने माले गनीमत फरदन में मिलता है। जंग का असूल ये है कि जंग के दौरान जब मद्दे मुकाबल को जो साहबी जो फौजी कत्ल करते हैं बस वे जहन्नम करे, उसकी वर्दी, उसकी तलवार, उसकी जेब में जो पैसा है सारा कुछ उसका है। ये असूल था जंग का। तो कहा जो हमारे पास है, फरमाया वेट करो मेरी बहन आई है। हजूर सारा इकट्ठा किया, कहा हजूर जब आपने सब कुछ दिया तो हमने क्या रखना है। काफिरां को पता लगे मुहम्मद की बहन का मकाम की है, ये इज्जत दी है मेरे नबी ने बहनों को। और मैं किसी बात पढ़ी मेरी आंखों में आंसू आ गए। हजूर फरमाते हैं जिस शख्स ने अपनी एक बहन को सही मानों में सुपुर्द कर दिया, रुखसत कर दिया, उसकी शादी की, फरमाया वो जन्नत में मोहम्मद के साथ होगा। क्या शान है मेरे नबी। कभी हजूर को मुख्तलिफ एंगल से देखो तो सही, हजूर किस किस रंग में चमकते हैं। अल्लाह अकबर। बेटी तो फिर मकाम ही अदब है, जो बेटी को मेरे नबी ने इज्जत दी। मेरे हजूर ने फरमाया जिसने एक धी जिन 3 धियां सुपुर्द की थियां साढ़े नाल होगा। अर्ज की थोड़ी रहमत में थोड़ कोई नहीं, पर इधर थोड़ है वे, इधर 3 नहीं 2 ने। सोने महबूबा जेड़ा सिर्फ कलमा पढ़े ते आखे कि मैं नमाज़ 2 या 3 पढ़नियां ने, तुसी ओनू भी आखो तू चल जाएगा, मंजूर है। शरीयत तेरी तेरे घर दी, तू मालिक जिस जिस चीज के दिल चाहते ही मोरा जन्नत दिया ला रब तेरी मोड़ नहीं। अर्ज की हजूर 2 मेरी 2 ने, हजूर मेरिया 2 ने। फरमाया जिन्हें 2 खिदमत करके सुपुर्द कीता वो भी साढ़े नाल ही है। कोई वो भी उठ पिया जी एक किसी अर्ज की सोने जिन्हें एक नहीं होगी दे जाएंगे। फरमाया एक पोते कोल है, साढ़े को एक नहीं ना, सारिया जनता ही हजूर दियां ने, सत्ते दियां सत्ते हजूर दियां, सारे दर्जे हजूर दे, सारी कायनात आए हैं। फरमाया जिसकी एक है उसने भी उसके हक अदा करके उसे राजी करके रुखसत कर दिया, जन्नत में रसूलुल्लाह के कदमों में होगा। ये देखिए किसने इसके बख्शी हैं, ये सालात किसने बख्शे हैं, ये करम किसने किए हैं। आप उठाएं सीरत की कुतुब उठाएं, बड़ी कुतुब ज़ियाउल नबी जैसी 6 चीजें जिल्दों पर मुश्तमिल उठाएं। सैयदा फातिमा जब पैदा हुई तो हुजूर की एक खात्मा चेहरे पे खुशी, खिला हुआ चेहरा और दौड़ती हुई जा रही है। तारीख में जो नाम मिलता है सुलैमा खजाई, क्या नाम है? वो औरत ना उसकी सहेली थी, हुजूर की खात्मा की, हुजूर के घर में खिदमतगार औरत थी, उसकी सहेली थी। उसने कहा वो किधर जा चढ़े ने, किधर एडी खुशी खुशी जा रही हैं। उन्होंने क्या हट जा, आज मेरे ते करम हो जाने हैं, आज मेरे ते फजल हो जाने हैं। यकीन करेंगे आज 30 तारीख है ना, कल 31 है, परसों जहाँ मैं पढ़ाता हूँ आसरा मेरे अकाउंट में सैलरी आनी है, तनख्वाह आनी है, मुझे खुशी फील हो रही है, मुझे कुछ मिलना है। मैं बात कर रहा हूँ और ये हर बंदे की फीलिंग होती है। यहाँ तक कि जब शाम होती है ना, खाने का वक्त होता है, बंदा खुश होता है यार कुछ माशाल्लाह खाना खाएंगे मज़े से। किसी भी घर में मेहमान जाए, जाने की खुशी अलग, खाने की अलग होती है, फीलिंग्स हैं, ये हकीकत है। अच्छा दौड़ती हुई जा रही है, मतलब किधर है वो, किधर कहने लगी आज ना रोकी, सके नहीं रोकूंगी जरूर, मुझे पता चले। मैं बड़ी हैरान हुई हूँ, तुमने तो मुझे हैरान कर दिया है, इतनी तेजी से दौड़ते जा रही हो, चेहरा तुम्हारा खिला हुआ है, चेहरे पे मुस्कुराहट फैली हुई है। कहने लगी तुझे क्या बताऊं, वो जो मेरे आका हैं अल्लाह ने उनको 4थी बेटी दी है। उसने धक्का मारा सी, आठ पीछे 4थी बेटी नहीं दी, तुम्हें जाके बताएगी वो तुझे भी मार देगा, बच्ची को भी मार देगा, बच्ची की माँ को भी मार देगा, गल खुफिया खुफिया रखो। हजूर की खात्मा उठी, उसको धक्का मारा,
کہا مارنے والے اور تھے، بیٹیوں کو رولنے والے اور تھے، بیٹیوں کو زندہ دفن کرنے والے اور تھے۔ اب وہ دور بدل چکا ہے، میرا قریب نہیں آ چکا ہے۔ اب حضور آتے ہیں۔ اچھا اس نے کہا کیا ہوا ہے؟ اس نے کہا اس سے پہلے جو دین ہوئی تھی وہ جنہیں جنہیں مبارک بھی دیے انہوں نے معلومے لگے، انہوں نے دولتاں، انہوں نے اٹھ، انہوں نے پیڑا، انہوں نے بکریاں، انہوں نے زمین آلات ہو گئی ہیں۔ میں انہوں نے کیا سی اور میری باری کی تو ساری جانا جس کبھی ہو گئی ہوں اور میں غریب ہوں۔ کہا اچھا؟ اس عورت نے حضور کی اس خادمہ سے کہا، کہنے لگی اچھا دور بدل چکا ہے، اصول بدل گئے، دنیا میں رسوا ہونے والی ماں بیٹی اور بہن کو عزت کی چادر مل چکی ہے۔ اس نے کہا ہاں مل گئی ہے۔ اس نے کہا اچھا اس کا میں وہ بدنصیب ہوں جس کی پہلی بیٹی ہوئی، میرے خاوند نے کہا تم نے بیٹی جنی ہے؟ اس بچی کو میرے سینے پہ رکھا، ذبح کر دیا، اس کا خون میرے سینے پہ بہا، میرے گلے سے گزرا۔ میں نے کہا اگلی بار بیٹا ہوگا۔ اگلی بار پھر بیٹی ہوئی، اس نے پھر میرے سینے پہ رکھی اور ذبح کر کے بولا ہاں اگلی بار پھر جننا بیٹی۔ کہتا یہاں تک کہ میری 7 بیٹیاں میرے خاوند نے میرے سینے پہ رکھ کے ذبح کی، وہ غم سینے میں لے کے میں جی رہی ہوں، میں زندہ ہوں، میرے سینے میں 7 قبروں میں مشتمل ایک قبرستان ہے۔ اگر وہ اتنا کریم ہے تو اسے کہنا کہ کوئی محمد تو نہیں بن سکتا، پر اس کے دل میں محمد خود تو آ سکتا ہے، اس کے سینے میں محمد کا فیض تو آ سکتا ہے۔ اسے کہنا کہ ہر باپ کو اپنا بھی فیض دے دینا۔ اللہ اکبر۔ پھر زمانے نے وہ لمحہ بھی دیکھا، وہ کیفیت بھی دیکھی۔ سیدہ فاطمہ آئیں، صحابہ کہتے ہیں حضور کھڑے ہو گئے، حضور اپنے مبارک قدموں میں مرحبا یا بنتی، فرمایا صدقے جاواں دھی آ گئی ہے۔ سیدہ آئیں، میرے آقا کریم علیہ السلام نے سیدہ کا ہاتھ پکڑا اور چوما، سیدہ کا ہاتھ مبارک پکڑا اور چوما اور اپنے برابر بٹھایا، اپنے ساتھ بٹھایا اور فرمایا لوگوں بیٹیوں سے پیار کرنا، بیٹیوں سے محبت کرنا، بیٹیوں کی عزت کرنا، بیٹیوں پر عزت اور تطہیر کی چادر ان کے سر پہ رکھنا، ان کے سر پہ شفقت کا ہاتھ پھیرنا۔ کیوں؟ کیونکہ رب نے محمد کو بھی بیٹیوں والا بنایا۔ جس نبی نے انسان کے ہر روپ کو عزت دی ہو، ہر روپ کو عزت دی ہو، اگر بیٹا ہے تو اس کو بھی عزت دی، باپ ہے اس کو بھی عزت دی، بھائی ہے اس کو بھی عزت دی، بیٹی ہے اس کو بھی عزت دی، ماں ہے اس کو بھی عزت دی، سوچا ہے اسے بھی عزت دی۔ حضور نے فرمایا تو آج کے بیوی نو میرے چھڑ کو بھی صدقہ ہے۔ فرمایا تو بہتر بننا چاہتا ہے، تم بہتر بننا چاہتے ہو؟ وجہ ہے نہیں۔ فرمایا تم سے بہتر وہ ہے جو اپنے اہل خانہ کے لیے بہتر ہے۔ ایک بار بڑی سلام کا جی بسم اللہ جناب ویلکم، چوری صاحب، میاں صاحب، چکا صاحب، چیمہ صاحب، حضرت صاحب، گھر جانا ہے، منہ سجیا ہے، آکڑ چل کرتی بھی بول بھی نہیں بھی میں وہ لفظ کر دیا میرے ہتھی نہ پہ جائے۔ ایسا ہوتا ہے، ایسا ہوتا ہے۔ بڑے دوستوں میں وفادار، بڑا اچھا بنتا ہے، بڑا اچھا بنتا ہے، گھر میں بڑا برا بنتا ہے۔ میرے حضور نے فرمایا تم میں سے بہتر وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے حق میں بہتر ہے، اور میں سب سے زیادہ اپنے گھر والوں کے حق میں بہتر ہوں۔ حضور نے ازواج کے محبت بڑے نام رکھے ہوئے تھے۔ حضور نے حضرت سیدہ عائشہ کا نام میرا رکھا ہوا تھا، اصل نام کیا ہے؟ عائشہ۔ میں اس نام پہ ساری کائنات قربان کرتا ہوں، سبحان اللہ، جس کی شان میں رب نے قرآن کی 17 آیتیں اتاری ہیں، سبحان اللہ، پورا رکوع اتار دیا ہے۔ اللہ اکبر۔ تو دیکھیں توجہ فرمائیں، حضور نے محبت سے سیدہ کا نام عمیرہ رکھا ہوا تھا۔ اب کیونکہ یہ بڑا بلیغ اور فصیح نام ہے، اس کی وضاحت کس دن ہوگی انشاءاللہ۔ تو یہ ہے میرے نبی کے احسانات، ہر روح کو عزت دی، اور حضور نے جو باپ کو عزت دی،
کتنی عزت دی باپ کو. میرے آقا نے فرمایا رضا اللہ فی رضا ابی کا، فرمایا ابے کو منا لے اگر رب راضی ابے ہو جائے گا. سبحان اللہ. فرمایا باپ کو منا لو رب راضی خود ہو جائے گا. یار پیو نو ناراض کر کے، والدین محترم دی توہین کر کے، انہاں دی بےزتی کر کے، انہاں نو نظر انداز کر کے تو سجدے پیا کرنا ہے. تسبیح پھری تیرا دل نہیں پھریا، کی لینا تسبیح پڑھ کے ہو. علم پڑھیا تے ادب نہیں سکھیا، کی لینا علماں پڑھ کے ہو. تے چلے کٹے تے کچھ نہیں کھٹیا، کی لینا چلیاں پڑھ کے ہو. جاگ بنا نہیں دودھ جمدے باہو، باہیں لال ہومن کر کر کے. بے شک ادب تو لے کے جاؤ. آپ گھر سے نکلیں ابو کی دعا ہو. یہ ساری تربیت کس نے دی؟ میرے کریم نبی نے دی. یہ تھی حقوق کی بات. اب میں نے جو پہلی آیت پڑھی تھی حضور کی رحمت کی بات، کہ حضور کی رحمت نے اس امت کو، اس کائنات کو اپنی آغوش میں لیا. سبحان اللہ. اور حضور کی رحمت بڑھ گئی، یہ کائنات چھوٹی پڑ گئی. بے شک. کیسے؟ حضور نے فرمایا صحابہ جب جنگ ہو کسی بہن بیٹی کو کچھ نہیں کہنا. سبحان اللہ. زلیلوں، یہودیوں، کافروں، تم تو سوروں سے بھی بدتر ہو. تم چھوٹے چھوٹے بچوں پہ، چھوٹی چھوٹی بچیوں پہ، نہتے مظلوموں پہ، جن کے پاس پینے کے لیے کھانے پینے کے برتن نہیں، ان پہ کم کراتے ہو. ذلیلوں، جس غصے کو تم مانتے ہو وہ تو غصہ یہ شان رکھتا ہے کہ جب پہلی مرتبہ ان سے شعیب کی بیٹیوں کی ملاقات ہوئی نظروں کو جھکا لیا تھا. سبحان اللہ. علیہ السلام. جناب شعیب کی بیٹیاں موسیٰ کو بھی نا نظروں کو جھکا لیا. انہاں بیٹیاں دیکھیا ابو کا کہتیاں نہیں پتہ کہ نہیں کون ہے پر نیک بڑا ہے، شرم پہ جامع ہے. تو حضور نے فرمایا کہ اگر کافر کی بیٹی بھی آ گئی، میرے صحابہ تم میرے غلام ہو، تمہیں تربیت درے رسول سے ملی ہے، تم نے ان کے سروں پہ شفقت کا ہاتھ پھیر دینا. اور حضور کی بارگاہ میں جب قید ہو کے حاتم کی بیٹی آئی، کہنے لگی میں فلاں کی بیٹی ہوں. فرمایا اس کی تو ہو، محمد کی بھی ہو. حضور میں صحابہ پروٹوکول دو، عزت دو، شفقت کرو اس پہ. حضور نے فرمایا وہ رستہ ہے جہاں دل کہتا ہے چلی جاؤ. شان تو دیکھیں یار، یہ ہے حضور کے کافروں کے حقوق. حضور امت سے کتنا پیار کرتے ہیں، حضور کا کرم کتنا ہے، حضور کا فضل کتنا ہے کہ کریم ایسا ملا کہ جس کے کھلے ہیں ہاتھ پر بڑے خزانے. بتاؤ اے مفلسو اب بھی دل تمہارا کیوں اضطراب میں ہے کہ میرے کریم سے اگر قطرہ کس نے مانگا. دریا بہا دیے ہیں، دربے بہا دیے ہیں،